अस्सलाम वालेकुम, दिस मिर्ज़ा अली। और क्या हाल है आप लोगों का? ठीक ठाक है। आज मैं उर्दू में बात करूँगा क्योंकि मैंने रियलाइज़ किया कि अभी तक इस ग्रुप में जितने भी लोग हैं वो उर्दू स्पीकिंग आ रहे हैं और मसरूफियात बहुत ज़्यादा होती हैं और बहुत सारे यहाँ पे चीज़ों में हाथ डाला हुआ है हम लोगों ने ना, तो बिल्कुल वक़्त नहीं मिलता। तो एक चीज़ मैं आपसे बात करता चलूँ कि सबसे अहम जो चीज़ है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो है। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल हनान, क्या हाल है आप लोग? आपका कैसे हो? आप ठीक ठाक हो? सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो है आपका माइंड सेट। वट वी थिंक कंट्रोल्स एवरीथिंग। हमारा जो ब्रेन है उसकी जो ताकत है, उसकी जो स्ट्रेंथ है, उससे ज़्यादा अच्छी कोई चीज़ नहीं है। अगर आप अपने ब्रेन को मास्टर कर लें, आप हर स्किल, हर कैपेबिलिटीज़, हर एक्सपर्टीज़ आप मास्टर कर सकते हैं। आपका जो ब्रेन है वो इमेजिनेशन और रियलिटी में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता। Whatever you tell your mind, it has no choice but to accept it as a fact, as a reality. So, और बिजनेस में ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है। बिजनेस में एक माइंडसेट आपका एक डिफेंसिव है, एक ऑफेंसिव है। बिजनेस में आपका ऑफेंसिव माइंडसेट चलता है कि बहुत सारे ऑड्स आपके अगेंस्ट होते हैं, बहुत सारी जगहों पे आप फेल होते हैं। इफ़ यू वांट टू बी सक्सेसफुल यू नीड टू डबल द रेट ऑफ फेलियर। आप यू हैव टू फेल फास्ट। आपको कोई भी आइडिया कर गुजरना है। नॉलेज सबसे पहले लेना है, उस पर फिर मैसिव एक्शन है। नॉलेज प्लस एक्शन इज इक्वल टू रिजल्ट्स। व्हाट वी थिंक कंट्रोल्स एवरीथिंग। जो हम सोचते हैं, आपका ब्रेन, आप उसको जो कहोगे, क्योंकि ब्रेन का अपना कोई ब्रेन नहीं है, आपके ही दिए गए मफरूज़े पे उसने चलना। Whatever you tell your brain, it has no choice but to accept it as a fact, as a reality. Henry Ford कहता ना, if you think you can do something, you are correct. If you think you cannot do something, you're still correct. आप फिर भी सही बोल रहे हो, क्योंकि आप और बिलियनियर और मिलियनियर में फ़र्क यही है, माइंडसेट का फ़र्क है। और अक्सर हम लोगों का ब्रेन में एक चीज़ होती है एमिगडाला। वो एमिगडाला जो होता है ना, बहुत सारी लाइफ में रिस्क टेकिंग चीज़ें होती हैं। अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह ताला आपको थैंक यू। अब्दुल हनान, अभी मैं प्रॉपरली वार्म अप नहीं हुआ, तो इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को कुछ चीज़ों में ट्रेन करूँगा। एक बिज़नेस किस तरह करने हैं, कारोबार किस तरह करने हैं, आप फिर कारोबार करके एंजल इन्वेस्टर तक किस तरह जाना है, फिर एंजल इन्वेस्टर से आपने वेंचर कैपिटलिस्ट तक किस तरह जाना है, आप किस तरह एक से ज़्यादा बिजनेसेस रन कर सकते हैं, किस तरह आप टीम्स बिल्ड कर सकते हैं, किस तरह आप उस बिज़नेस को स्केल कर सकते हैं। और अभी सरहदों के जो फ़र्क हैं वो ख़त्म हो गए हैं। वर्ल्ड यूज़ टू बी अ लोकल एंड लीनियर, मैं हमेशा कहता हूँ, नाउ द सेम वर्ल्ड इज़ ग्लोबल एंड एक्सपोनेंशियल। एनीवेज, ये बंदे की सोच है ना, माइंड सेट है। आपको व्हाट काइंड ऑफ वर्ल्ड यू सी। हमारे पाकिस्तान में क्या होता है कि पीपल आर खूद डडू। वो कुएं के जो मेंढक होते हैं ना, उनसे आप पूछेंगे ना, कई 10 साल बाद भी वो कहेंगे यार यही दुनिया है, बस इससे बाहर है ही नहीं है। एक जो हिम्मत करके जंप करके बाहर निकल आता है ना, वो कहता है ओ माय गॉड, स्काई इज द लिमिट। तो द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज इट्स ऑल अबाउट माइंड सेट। इट एट द एंड ऑफ द डे, आपका जो मिलियनर और बिलियनर के दरम्यान में फ़र्क यही है, दे ऑल हैव 24 आवर्स। एक बिलियनर के पास भी 24 आवर्स है, आपके पास भी 24 आवर्स है। डिपेंड ये करता है कि हमारा ब्रेन जो है उसका एक शॉर्ट ब्रेन होता है, जो हमारा कॉन्शियस ब्रेन होता है, जो हमारा शौर होता है। उससे पीछे आपका सबसे बड़ा वाला ब्रेन होता है, वो आपका लाशौर होता है। और लाशौर आपकी इतनी बड़ी हाईवे है लाइफ। लाशौर में हर आपकी लाइफ का इवेंट रजिस्टर हुआ हुआ है। प्रॉब्लम ये है कि हमारी सोसाइटी में चीज़ें बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, बहुत ज़्यादा मनफी हैं। स्कूलों में, कॉलेजों में, गलियों में, महलों में, यूनिवर्सिटीज़ में, जॉबों पे, मीडिया पे आप ऑन करो, हर टाइम लोग लड़े होते हैं, काउंटर प्रोडक्टिव चीज़ें कर रहे होते हैं। तो हमारा माइंड भी फिर हमारी फैमिलीज़ में हमें पेरेंट्स को बेचारों को, और हम लोगों का एक और है बिल्कुल चेंज एक्सेप्ट ही नहीं, बिल्कुल बेटा। तो हम लोगों को ना एक और हम लोगों के साथ प्रॉब्लम है, पाकिस्तानियों के साथ खासतौर, पाकिस्तान इंडिया दोनों के साथ। मेरी इंडियंस भी बड़े अच्छे दोस्त हैं, मेरे पार्टनर्स हैं, मेरे बड़े बड़े अच्छे कारोबार उनके साथ करते हैं हम लोग। बांग्लादेश से भी हैं, यहाँ के भी हैं, तो मैं बड़ा डाइवर्स, बड़ा जूशों के साथ भी मेरे दोस्ती और उनके साथ काम भी हम लोगों ने किए।
لیکن اب میں آپ لوگوں کو نا اس مائنڈ سیٹ سے نکالنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ مت سمجھیں کہ آپ صرف پاکستان میں تو آپ انٹرنیشنل ہیں، آپ انٹرنیشنل سٹیزن ہیں. یہ فرق بھی نکال دیں کہ یہ کچھ عرصے تک اور 2020 کے بعد یہ ختم ہونے والی ہے، سرحدیں ختم ہونے والی ہیں کہ کوئی پاکستان میں بیٹھا ہے، کوئی تھرڈ ورلڈ کنٹری اور فرسٹ ورلڈ کنٹری. چائنا نے ویسی جی ڈی پی میں سرپاس کر دیا یو ایس اے کو. ابھی نئی نئی پاوریں ابھریں گی، نیا نیا ویلتھ ٹرانسفر ہوگا، بہت ساری چیزیں بھی ہونی ہیں. بٹ اٹ آل بوائز ڈاؤن ٹو آور برین. دا پاور آف برین از سو امپورٹنٹ. آپ کا جو برین ہے، آپ کا جو مائنڈ ہے، آپ اکیلے میں بیٹھے ہیں، آپ اپنی بیوی کے ساتھ بھی وقت نہیں اسپینڈ کرتے ہیں، آپ اپنے ساتھ وقت اسپینڈ کرتے ہیں، آپ اپنے ساتھ ٹائم گزارتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب آپ اکیلے میں بیٹھے ہوتے ہیں، واٹ ٹو سے وین یو ٹاک ٹو یور سیلف، وہ جو آپ کی کنورسیشن ہے اپنے برین کے ساتھ، اپنے آپ کے ساتھ، وہ آپ کو از اٹ میکنگ یو اور از اٹ بریکنگ یو؟ کیا آپ کو بنا جاتی ہے یا آپ کو گرا جاتی ہے؟ وہ دیٹس آل دیٹ میٹرز. ایک بک ہے بہت زبردست اپنے مائنڈ کو سب کانشیسلی ری پروگرام کرنے والی. اس بک کا نام ہے واٹ ٹو سے وین یو ٹاک ٹو یور سیلف. آپ مائنڈ سیٹ سب سے امپورٹنٹ ہے. بزنس میں، ای کامرس میں، مارکیٹنگ میں، اسٹریٹجی میں. بزنس مین کو ضروری نہیں کہ ہر اسکل آتی ہو. آپ کو ایمبیشنس ہونی چاہیے، آپ میں ڈیزائر ہونی چاہیے، جذبہ ہونا چاہیے. ہر چیز آپ ہائر کر سکتے ہیں، ہر چیز آپ آؤٹ سورس کر سکتے ہیں، آپ ٹیم میں بھی ان پلیس کر سکتے ہیں. بزنس از اے بڑا بزنس ہوتا ہی اٹس اے ٹیم سپورٹ. اکیلے بندے کا، کلے بندے کا کام نہیں ہے. تو اینی ویز میں نے کہا تھوڑی اپنی تھاٹ شیئر کروں. تو برین سے کو آپ جو بات کہیں گے اس نے اس کے مطابق چلنا، اس کے مطابق فالو کرنا. مائنڈ سیٹ از ایوری تھنگ. مائنڈ سیٹ از ویری پاورفل. یو میسٹر یور برین، یو میسٹر یور لائف, you will master your health, you will master your spirituality, you will master your relationship. 85% of your income will come from your EQ, emotional intelligence, not from your IQ. So I hang around with like high net worth people. It's all about mindset. It's all about the environment جس میں آپ ریز ہوئے ہو. امیجن کرو کہ آپ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں، یا آپ ورلڈ ریچسٹ مین وارن بفیٹ کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں، اسٹیو جاب کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں، بل گیٹس کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں، ایلن ماسک کے چھوٹے بھائی ہوتے ہیں، آپ کا مائنڈ سیٹ ہی کچھ اور ہوتا. آپ 9 to 5 منڈے ٹو فرائیڈے کا جو ہے سیٹ اپ، اس طرح آپ سوچتے ہی نا. آپ کی سوچیں ہی اور ہوتی، آپ کے سوچوں کے رخ ہی اور ہوتے ہیں. آپ ملٹی ملین ڈالر ڈیل اسٹرکچر کرتے ہیں، آپ پرابلم سالو کرتے ہیں. اور اینی ویز وٹ ٹیک اوے آخری یہ ہے، وٹ وی تھنک کنٹرولز ایوری تھنگ. یور مائنڈ کی ناٹ ڈفرینشیٹ بٹوین امیجنیشن بٹوین ریالٹی. آپ چاند کے اوپر گئے نا، چاند کے اوپر سے آپ ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور چاند پہ پہنچ جائیں. اب چاند کے اوپر جب آپ جاتے ہیں تو زمین کو دیکھنے کے لیے آپ کو اوپر دیکھنا پڑتا ہے. آپ چاند پہ پہنچ کے امیجنیشن میں زمین کے اوپر دیکھیں تو آپ کا برین اس کے مطابق آپ کو دکھانا شروع کر دے گا. اتنا پاورفل اللہ تعالیٰ نے ریسورس دیا ہوا ہے. اٹس این انٹلیکچوئل کیپٹل. چلیں ٹھیک ہے، میں بس کرتا ہوں. میرا اس ٹائم ایک ہی بندہ ہے جو مجھے واچ کر رہا ہے، محمد عبدالحنان. کیا حال ہے بیٹا، کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو؟ تو چلیں صحیح ہے. میں گائے بغیر ویڈیوز کرتا رہوں گا. میں ایکچولی چاہ رہا ہوں کہ چیزیں کچھ پراپرلی کروں اور اپنی ٹیم بٹھا کے نا کچھ آپ کو جو ہے نا، ایک تو ای کامرس کا بزنس کرنا سکھاؤں، ایک یہ بزنس کرنا سکھاؤں کہ بغیر پیسے کے آپ کس طرح بزنس کرتے ہیں، ہاؤ یو کریٹ منی آؤٹ آف تھن ایئر. تو آئی ہیو ٹو سو مچ ٹو شیئر یو نو. تو دعا میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ. ٹوڈے آئی واز لائک یو نو واٹ، لیٹ می اسپیک ان اردو because I have most of the people that I see here are Urdu speaking. Okay, Allah Hafiz. Assalamu alaikum.